जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अरशद शरीफ साहब की आज 50वीं सालगिरह है। क्या अरशद शरीफ को इंसाफ मिलेगा? अब तक के जो हालात हैं उनको देख के तो नहीं लगता कि कभी भी अरशद शरीफ साहब को इंसाफ मिलेगा। इस मुल्क में जो इंसाफ की पोजीशन है या हालत है, उसका अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि एक खातून की वीडियो वायरल हुई कुरान उठा के कि मेरी जिंदगी को खतरा है। पूरी रियासत में किसी के सर के ऊपर जूं भी नहीं रेंगी, कुछ नहीं किया गया। अब उस खातून को कत्ल कर दिया गया है और वो जो बलोचिस्तान के मिनिस्टर हैं खेतरान साहब, उनके ऊपर इल्जाम है। अब उनको उनके ओहदे से अलग किया गया है। उनके घर के ऊपर रेड भी अब पुलिस ने मारा है। भाई, पहले पुलिस सोई हुई थी क्या? पहले तमाम रियासती इदारे सोए हुए थे क्या? पाकिस्तान का इंसाफ का निजाम सोया हुआ था कि उसकी वीडियो भी वायरल हुई लेकिन उसके बावजूद किसी ने उसको तहफ्फुज नहीं दिया। अब उसको और उसके बेटों को कत्ल कर दिया गया है। अच्छा, ये जो कोई पहला केस नहीं है, इस तरह के और भी बहुत सारे केसेस आपको बलूचिस्तान के अंदर भी मिलते हैं, दीगर जगहों पे भी मिलते हैं। ये जो आपकी सियासी अशराफिया है, ये जो आपके वडेरे हैं, सरदार हैं, इनके ऊपर किसी का कोई कंट्रोल नहीं है। ये असली इस मुल्क के मालिक हैं, बाकी मैं और आप तो ऐसे ही हैं। अगर आप बलूचिस्तान की बात कर लें, ये जो खेतरान साहब हैं, इनके ऊपर माजी में भी इल्जामात लग चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट तक नोटिस ले चुकी है कि इस बंदे ने अपनी प्राइवेट जेल्स बनाई हुई हैं। लेकिन ये किसका इतना फेवरेट है कि ये दोबारा वहां पे वजीर बन जाते हैं? क्या कोई ऐसा शख्स किसी महजब मुआशरे में कोई अवामी या सरकारी ओहदा रख सकता है? ये वजीर बन गए और इनके ऊपर इंतहाई संगीन किस्म के इल्जामात। और बलूचिस्तान की हालत ये है कि इसी बलूचिस्तान के अंदर आपको याद होगा कि वो एक एमपीए थे अचकजई साहब, उन्होंने अपनी कार के जरिए पुलिस अफसर को दिन दिहाड़े कुचल दिया। जितनी तेजी से वो जा रहे थे, कोयटा के अंदर वो वाकया पेश आया और वो बंदा छूट गया, उसको आजाद कर दिया गया। पाकिस्तान के अदालती निजाम ने उसको छोड़ दिया। और ये नहीं, फिर अगर आप सिंध में चले जाएं, पिछले दिनों नाजिम जोखियों के साथ क्या हुआ? उसको जब कत्ल किया गया, सारी दुनिया को पता है कि उसको क्यों कत्ल किया गया, क्योंकि उसने कुछ अरबी लोगों की वीडियो बना ली थी शिकार करते हुए। और उस वक्त भी मैंने आपसे अर्ज की थी कि जमीन आसमान एक हो जाएगा लेकिन इसको इंसाफ नहीं मिलेगा। ये सारे लोग छुट जाएंगे। उसके जो मुबैना कातिल थे, जो एक एमएनए था, वो दुबई में बैठा हुआ था, तो उसको हिफाजती जमानत वहां पे अदालत ने दे दी थी। और अब वो मामला बिल्कुल जिस तरह हल हो चुका है, एक तरह से बड़े खुशउस्लूबी से इस तरह के जो भी उसमें ताकतवर लोग नामजद थे वो सारे छुट चुके हैं। अब ये जो खेतरान है, इसको क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा। कुछ दिन ये मीडिया के अंदर ये चीज चलेगी, उसके बाद सारा मामला दब जाएगा। तो इंसाफ की तो यहाँ पे आप बात ही ना करें। अच्छा, दूसरी चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो है जी जजेस के हवाले से चलने वाली कैंपेन। आज राना सनाउल्लाह साहब ने बाकायदा नाम लेके सुप्रीम कोर्ट के जजेस के खिलाफ ट्वीट्स की, उनके ऊपर संगीन नोयत के इल्जामात लगाए हैं कि जनाब वो नवाज शरीफ साहब के खिलाफ फैसले देते हैं, उनकी पार्टी के खिलाफ फैसले देते हैं। मुतसब्बाना रवैया है इन दो जज साहिबान का, हमारी क़यादत के हवाले से, हमारी जमात के हवाले से। इनको अलहदा हो जाना चाहिए केसेस से। और उसके साथ साथ इन जजेस के खिलाफ जो पाकिस्तान बार है, उन्होंने भी जनाब कहा है कि हम रेफरेंस दायर करेंगे। और इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ये कह रही है कि सुप्रीम कोर्ट के दो जज साहिबान ने, ये मैं फवाद चौधरी साहब का आपको ट्वीट पढ़ के सुना रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट के दो जज साहिबान ने इंतखाबात के लिए चीफ जस्टिस पाकिस्तान को नोट लिखा। दोनों जज साहिबान के खिलाफ हुकूमती सरकर्दगी में कैंपेन शुरू की गई। कल बार कौंसिल के टाउट वकील वजीर आजम को मिले और इंतहाई बेशर्मी से हुकूमत की जजों के खिलाफ कैंपेन की कीमत तय की गई। इस मुल्क में हर इदारे को तबाह कर दिया गया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये इल्जाम लगा रही है कि ये मिल के जो है कुछ वकला लोग और वकला हजरात और ये हुकूमत जजेस को टारगेट कर रही है, क्योंकि वो उनको पता है कि इलेक्शन का केस वहां पे जाना है और इलेक्शन का फैसला होना है कि इलेक्शन आइन और कानून के मुताबिक टाइम के अंदर करवाए जाएं। लेकिन हुकूमत ये नहीं चाहती, इस वजह से जनाब उनको टारगेट किया जा रहा है इन दो जज साहिबान को। राना सनाउल्लाह साहब की ट्वीट्स देखें तो अपनी ट्वीट्स में लिखते हैं कि जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी का मुस्लिम लीग नून के लिए रवैया मुतसब्बाना है। जस्टिस एजाजुल एहसन ने नवाज शरीफ के खिलाफ मुकदमे में निगरान जज रहे, उनसे इंसाफ की तवक्को नहीं। तो जो भी बंदा नवाज शरीफ के खिलाफ किसी ने कोई फैसला दिया, उससे इंसाफ की कोई तवक्को नहीं है जी। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी की ऑडियो लीक का नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आ चुका है। इनकी गैर जानबदारी पर सवाल उठ चुका है। दोनों जज अगली ट्वीट में वो लिखते हैं कि दोनों जज जो हैं नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से मुतालिक दर्जनों मुकदमात में मुखालफाना फैसले लिख चुके हैं। तो ये इन्होंने 3 ट्वीट्स की हैं और इसमें उन्होंने ये भी कहा है कि जनाब ऐसे जजों को अपने आप को अलहदा कर लेना चाहिए इस सारे अमल से। तो ऐसे बाकायदा नाम लेके जजेस को टारगेट किया जा रहा है। कल तारड़ साहब ने भी लाहौर के जो चीफ जस्टिस हैं लाहौर हाई कोर्ट के, उनके हवाले से काफी इल्जामात लगाए, काफी बातें की। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कह रही है
کہ یہ باقاعدہ کمپین ہے ججز کے خلاف, عدلیہ کے خلاف نون لیگ کی جانب سے, اور یہ کمپین اس لیے چلائی جا رہی ہے کیونکہ انہوں نے انتخابات نہیں کروانے, انتخابات سے بھاگنا, اور انتخابات میں اگر کوئی چیز اس وقت کہہ سکتی ہے کہ کوئی چیز جو ان کا انتخابات کو روکنے میں جو ان کی کوشش ہے, اگر اس میں کوئی چیز آڑے آ سکتی ہے تو وہ عدلیہ کا فیصلہ ہے, عدلیہ کا حکم ہے, اور اس وجہ سے یہ پہلے ہی ان کی کوشش ہے کہ عدالت کو دباؤ میں لایا جائے. اچھا, قاسم علی شاہ صاحب, جی ہاں جی, قاسم علی شاہ صاحب موٹیویشنل اسپیکر جو ہیں, آج کل سے ان کا سوشل میڈیا کے اوپر ایک وہ نوٹیفیکیشن وغیرہ تو ویسے ہی وائرل ہوا تھا, اور آج انہوں نے خود بھی ایک بڑی خوبصورت ٹویٹ کی. وہ موٹیویشنل اسپیکر ہیں, تو میں نے جب ان کی ٹویٹ دیکھی تو میں بھی موٹیویٹ ہوا اس کو دیکھ کے. اس میں وہ ٹویٹ میں لکھتے ہیں کہ جوائنڈ الحمرا آرٹس کونسل ایز چیئرمین, الحمدللہ. جی ہاں جی, حکومت پنجاب کی جو الحمرا آرٹ کونسل ہے, قاسم علی شاہ صاحب کو اس کا جو ہے وہ موٹیویشنل چیئرمین نہیں جناب, چیئرمین بنا دیا گیا ہے اس کا جناب. اور بورڈ آف گورنرز کی بھی تشکیل ہوئی ہے, اور قاسم شاہ صاحب کو جناب اس کا بورڈ آف گورنرز کا چیئرمین بنایا گیا, اور یقیناً یہ میرٹ کے اوپر بنایا گیا ہے. تو جس طرح خان صاحب نے پوچھا تھا نا, کوئی رہ تو نہیں گیا, تو جس نے اس حکومت کی تعریف کی ہے وہ ان میں سے کوئی رہ تو نہیں گیا کہ اس کو کوئی عہدہ نہ دیا ہو. پر اینی وے قاسم علی شاہ صاحب کو جناب یہ بنا دیا گیا ہے, اور مجھے تو دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی. بڑے زبردست یہ موٹیویشنل اسپیکر ہیں, پر انفارچونیٹلی میں نے جس طرح پہلے بھی ایک دفعہ عرض کی تھی کہ میری بدقسمتی رہی ہے کہ آج تک نہ ان کا کوئی لیکچر سنا ہے, نہ کبھی کوئی ان کی موٹیویشنل بات سنی ہے. تو یہ ایک تشنگی ہے میری زندگی میں. ہو سکتا ہے شاید کبھی یہ میری تشنگی پوری ہو جائے اور میں ان کا کوئی جو ہے نا لیکچر سن کے میں بھی مستفید ہو جاؤں. اگلی سٹوری جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے ہے. پاکستان کا ایک ہائی لیول ڈیلیگیشن جو ہے وہ افغانستان گیا ہے, اس کی سربراہی وزیر دفاع کر رہے ہیں, اور یہ جو خبر کا اعلان کیا ہے وزارت خارجہ نے, فارن آفس نے ٹویٹ کی, لیکن سرپرائز اس وزٹ کے اندر بلاول صاحب موجود نہیں ہیں. کل کی خبر کے مطابق بلاول صاحب یورپ کے کسی ملک میں تھے, کل لتھوینیا میں تھے غالباً, لیکن آج جو افغانستان میں ہمارا یہ وفد گیا ہے, کیونکہ کتنے زیادہ مسائل ہو رہے ہیں افغانستان کی وجہ سے, ہمیں دہشت گردی کا مسئلہ ہے, بارڈر مینجمنٹ کا مسئلہ ہے, وہاں ان کے ساتھ جو ہمارے خارجہ تعلقات ہیں اس میں بہت سارے مسائل ہیں, اور بلاول پوری دنیا کو افغانستان کے حوالے سے لیکچر دیتے ہیں, بتاتے ہیں کہ افغانستان میں یہ مسئلہ ہے, وہ مسئلہ ہے. لیکن آج جب وفد گیا ہے بلاول صاحب وہاں پہ نہیں گئے. پوری دنیا بلاول نے گھوم لی ہے تقریباً اراؤنڈ دا ورلڈ ان 80 days. وہ بی بی سی کی ایک ڈاکومنٹری تھی, میرے خیال میں کوئی بلاول اس کا ریکارڈ توڑنا چاہتے ہیں, کوئی ایسی اپنی انٹرن شپ پیش کر رہے ہیں, اور ایسا کوئی زرداری صاحب نے ان کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ جاؤ پوری دنیا کو بتاؤ, دکھاؤ, اپنا تعارف کرواؤ کہ تم پاکستان کے اگلے وزیر اعظم ہو, اگلی لیڈرشپ ہو, یہ پاکستان کی اگلی ابھرتی ہوئی نوجوان لیڈرشپ ہے. تو وہ پوری دنیا گھومنے والا بلاول, وہ جو افغانستان کے اوپر دنیا کو سمجھانے والا بلاول, پاکستان اور افغانستان کے جو درمیان مسائل ہیں جب ان کے اوپر بات چیت ہونی ہے تو وہ بلاول افغانستان نہیں گیا, اور آج تک ابھی تک جو وزیر خارجہ بن کے وہ افغانستان نہیں گئے, باقی وہ پوری دنیا گھوم رہے ہیں. اب میں اس کو کیا یہ سفارتکاری ہے, کیا یہ ڈیٹائی ہے, کیا یہ بے شرمی ہے, میں تو ایسی کوئی بات نہیں کروں گا, سخت بات نہیں کرنی چاہیے. لیکن اس کو دیکھ کے افسوس ہی ہوتا ہے کہ فارن آفس ٹویٹ کر رہا ہے, کیونکہ فارن آفس کو بھی پتا ہے کہ یہ کتنا امپورٹنٹ دو طرفہ دورہ ہے ہمارے خارجہ تعلقات کے حوالے سے, لیکن ہمارا وزیر خارجہ جو ہے وہ پوری دنیا گھوم رہا ہے, پر اس نے افغانستان نہیں جانا. کیوں نہیں جانا افغانستان؟ اس لیے کہ افغانستان میں جا کے کسی کو اس نے یہ تو نہیں بتانا کہ جناب مجھے آپ نے قبول کرنا ہے, میں آگے وزیر اعظم بنوں گا, اپنا تعارف کرانا ہے, کوئی اپنا کلاؤٹ بنانا ہے. یہ ساری پی آر کمپین افغانستان میں تو نہیں ہوگی, پی آر کمپین ہوگی یورپ میں, امریکہ میں, تو وہاں پہ جا کے وہ اپنے آپ کو رجسٹر کروا رہے ہیں. پر انتہائی انفارچونیٹ ہے کہ پاکستان کے اندر اس یہ سچویشن ہے کہ افغانستان کے اندر ایک اتنی امپورٹنٹ ہماری میٹنگ ہو رہی ہے اور وزیر خارجہ جو ہے اس میں شامل نہیں ہوتا ہے. باقی لتھوینیا سے پتہ نہیں اس نے کون سے جو ہے وہ سانپ مار کے لے کے آنا ہے, یا چائے کی پیالی میں وہاں پہ کون سا طوفان کریٹ کرنا ہے انہوں نے. پر اینی وے ان کی حکومت ہے, ان کی مرضی ہے, تو ان کی حکومت, ان کی مرضی, وہ جو مرضی کریں, چاہے وہ جدھر مرضی کے دورے کریں, الیکشنز پہ ٹائم پہ الیکشنز نہ کروائیں, ججوں کو ٹارگٹ کریں, جو مرضی کر لیں, تو وہ ان کی مرضی ہے, ان کی حکومت ہے. اور چاہے وہ چاہیں تو موٹیویشنل اسپیکر کو چیئرمین لگا دیں آرٹس کونسل کا, جس پہ جو ایک یقیناً بڑا خوش آئند اقدام ہے. تو آپ کو بھی مبارک ہو, مجھے بھی مبارک ہو, اور پوری قوم کو مبارک ہو. اور یہ جو حکومت ہے یہ پاکستان پہ کتنی مبارک ثابت ہوئی ہے, وہ جب روز آپ شاپنگ کرتے ہوں گے, جو ملک کے اس وقت حالات ہیں ان کو دیکھ کے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.